बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम। मेरे खुदा मेरे लफ्ज़ो बयां में ज़ाहिर हो, इसी शिकस्ता व बस्ता ज़बां में ज़ाहिर हो। मैं सुरखरू नज़र आऊँ कलाम हो के सकूत, तेरी अता मेरे नामो निशा में ज़ाहिर हो। अस्सलामु अलैकुम, मैं हूँ मरियम हाशमी। प्रोग्राम ब्रंच टाइम में खुशामदीद कहती हूँ अपने तमाम देखने वालों को। उम्मीद है आप लोग जहाँ कहीं होंगे खुश होंगे, मुस्कुरा रहे होंगे और ज़िंदगी की तमाम नेमतों पर अल्लाह सुब्हाना व तआला का शुक्र अदा कर रहे होंगे। चलते हैं प्रोग्राम के फॉर्मेट की तरफ। आज हमारे प्रोग्राम में हमें ज्वाइन किया है हमारी खुसूसी मेहमान हैं सिद्रा नईम। आप इन्हें बाय नेम भी जानते हैं और आप इनके बहुत सारे प्रोग्राम्स देख भी चुके हैं, इनसे बहुत सारी एडवाइस आप ले चुके हैं। इनसे आज हम एक बहुत इम्पॉर्टेंट टॉपिक है जिसको हम डिस्कस करना चाहेंगे और वो है पेरेंटिंग से मुतल्लिक, कि जो पेरेंटिंग है उसका क्या क्या रोल होना चाहिए बच्चों की ज़िंदगी में, किस तरह से पेरेंट्स जो है वो रोल मॉडल का किरदार निभा सकते हैं और किस तरह से है इस माशरे में हम एक बेहतरीन सोसाइटी, बेहतरीन जनरेशन जो है उसको आगे प्रोड्यूस कर सकते हैं और आगे बढ़ा सकते हैं। इसके साथ हमारे साथ जो दूसरी गेस्ट है हमारे इस प्रोग्राम में वो हैं हमारी कुकिंग एक्सपर्ट जो हैं नासरा खान, हमारे साथ मौजूद होंगी और जो कोई बेहतरीन किस्म की जो रेसिपी है वो हमारे लिए आज लेकर आई हैं। तो पहले चलते हैं हम नासरा की तरफ कि नासरा हमें बताएंगी आज वो हमारे लिए क्या बनाने जा रही हैं। अस्सलाम वालेकुम प्यारे व्यूअर्स, उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे और जहाँ भी होंगे खुश रहें। आज मेरी चिकन विद ग्रीन पेपर है जो कि वन ऑफ द फेवरेट सब लोगों की है और मेरे यहाँ काफ़ी बनती है, ख़ासकर दावत वगैरह में और उसमें। तो मैंने कहा जी उसको यहाँ क्यों नहीं लाऊं और आप सब लोगों को भी बताऊं। सिंपल है, बहुत इजी है, लेकिन कुछ इंग्रेडिएंट्स हैं जिनके फ्लेवर बहुत इन्हांस है इधर। जैसे कि मैं यूज़ करूँगी देगी मिर्च, कश्मीरी मिर्च 1 टेबलस्पून, कोरिएंडर 1.5 टेबलस्पून, क्यूमिन एंड कोरिएंडर। फिर जिंजर गार्लिक पेस्ट है 2 टेबलस्पून, गरम मसाला होल जिसमें छोटी इलायची, बड़ी इलायची और लौंग, सिनेमन स्टिक, ये चीज़ें हैं। करी पत्ता है इसमें 7 to 8, हल्दी है 1 टेबलस्पून और हाफ अ टी स्पून, सॉल्ट अकॉर्डिंग टू टेस्ट। और एक ख़ास इंग्रेडिएंट जो कि है पंचफूरन के नाम से, जो 5 इंग्रेडिएंट्स होती हैं उसमें सौंफ, ज़ीरा, कलौंजी, राई और मेथी दाना, ये ज़रा काफ़ी उसको फ्लेवर काफ़ी देते हैं। अनदर इंग्रेडिएंट ग्रीन पेपर, एंड के अंदर हम उसको यूज़ करेंगे। एक मीडियम अनियन और 3 टमाटर थे जिन्हें मैंने पेस्ट बना लिया है, तो वो ईजी रहते हैं, मुंह में नहीं आते और अच्छी तरह ब्लेंड हो जाते हैं उसमें। और एक बेबी चिकन है जिसके मैंने 12 पीसेस करा लिए थे। जी, तो नाश्ता हमारे लिए आज बहुत अच्छा कुछ ज़बरदस्ता बनाने वाली हैं। चलते हैं अपने प्रोग्राम की तरफ और प्रोग्राम का आगाज़ करना चाहूँगी एक बहुत खूबसूरत बात के साथ कि वालिदैन कुदरत का एक बहुत अनमोल तोहफ़ा है। वालिदैन वो हस्ती हैं जिससे ज़िंदगी पुरमसरत और बारौनक रहती है। अगर वालदा या माँ के कदमों तले जन्नत है तो बाप जन्नत का दरवाज़ा। अगर माँ बेलौस मोहब्बत और जज्बे का पैकर है तो वालिद और बाप जो है खुलूस और दिलजोई का अजीम पैकर और अजीम शाहकार। ये दोनों ऐसी हस्तियां हैं जिनके बगैर ना कोई पहचान है ना कोई शनाख्त। इनका किरदार औलाद की ज़िंदगी में बहुत इम्पॉर्टेंट होता है। सो पेरेंटिंग पे आज हम बात करने वाले हैं। पेरेंटिंग देखा जाए तो एक बेहतरीन अमल है, ये एक अमल का नाम है जिसकी सबसे ज़्यादा ज़रूरत औलाद से कहीं ज़्यादा वालिदैन को होती है। वालिदैन को ऐसे बहुत सारे पॉइंट्स पे सोचना और देखना पड़ता है कि जो उनकी औलाद की ज़िंदगी पर असरअंदाज होते हैं। इसकी मिसाल, छोटी सी मिसाल मैं देना चाहूँगी यहाँ पर कि अगर बच्चा जिस घर में, जिस माहौल में पल रहा है, उस घर में आप उसको तमाम आसाइशें फराहम कर दें, कुछ भी दे दें, लेकिन जो किरदार और जो माहौल उस घर के सरबराह यानी वालिदैन बनाते हैं, वो किरदार जो है वो बड़ा इम्पॉर्टेंट होता है उस बच्चे की ज़िंदगी में। वो बच्चा अपनी तमाम ज़िंदगी उस माहौल को लेकर चलता है। तो कोशिश कीजिए कि हम अच्छे पेरेंट्स बन सकें और इस पेरेंटिंग के इस प्रोग्राम में हम ऐसी बहुत सारी एडवाइस और ऐसी बहुत सारी जो है मालूमात हम अपने मेहमान खुसूसी से लें
کہ جس سے ہماری نالج میں اضافہ ہو, ہمارے لیے, ہمارے بچوں کے لیے بہت ساری آسانیاں ہوں. آج کے ہم مہمان خصوصی کی طرف چلتے ہیں. ہماری جو مہمان ہے وہ کسی تعریف کی محتاج نہیں ہے. یہ ٹیچر ہیں اور یہ اسکالر ہیں اور یہ یونیورسٹی اسپیکر ہیں اباؤٹ پیرنٹنگ, اور بہت بار اس پروگرام میں آ چکی ہیں. آج ہمارے پروگرام میں کیونکہ یہ موجود ہیں تو ہم ان سے زیادہ انفارمیشن لینے کی کوشش کریں گے آج کل کے اس گہما گہمی کے دور میں پیرنٹنگ کو کس طرح سے آسان بنایا جائے. جی السلام علیکم سدرا, کیسی ہیں وعلیکم آپ؟ السلام, الحمدللہ. آپ کیسے ہیں؟ جی میں بالکل ٹھیک ٹھاک. پہلے تو آپ کو ہم خوش آمدید کہتے ہیں اپنے اس پروگرام میں. بہت شکریہ آپ ہمارے پروگرام میں آئے اور اپنے قیمتی وقت میں سے آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا. اچھا, تو ہم چلتے ہیں اپنے آج کے ٹاپک کی طرف. سب سے پہلے تو میں آپ سے ایک بڑا چھوٹا اور کامن سا کوسچن پوچھنا چاہوں گی کہ بچے جو ہیں وہ بچپن سے ہی, ایک کامن مشاہدہ ہے, کامن آبزرویشن ہے کہ وہ بچپن سے ہی کسی نہ کسی کو رول ماڈل جو ہے وہ بنا لیتے ہیں. فار انسٹنس اگر ہم بات کرتے ہیں کہ بہت ساری موویز, کارٹونز وہ دیکھتے ہیں, لائک وہ بڑے ہو کے کوئی سپر مین بننا چاہتا ہے, کوئی بیٹ مین بننا چاہتا ہے, ان کو انسپریشن ملتی ہے ان کیریکٹر سے, تو وہ ان لوگوں کو ایز اے رول ماڈل دیکھتے ہیں. لیکن جو پیرنٹس ہیں, پیرنٹس کس طرح سے رول ماڈل جو ہے اس کا کیریکٹر نبھا سکتے ہیں, اور پیرنٹنگ اینڈ رول ماڈل کا کتنا گہرا تعلق ہے؟ جی بہت امپورٹنٹ ہے جو رول ماڈلنگ ہے. جب بچے پیدا ہوتے ہیں اس دنیا میں, وہ سب سے پہلے جو ان کا رول ماڈل ہے نا وہ پیرنٹس ہیں. ان کو کوئی ایکسپیرئنس نہیں ہوتا دنیا کا, ان کو کوئی ان کو بات کرنے بھی نہیں آتی, واک کرنے بھی نہیں آتا, کوئی ماڈلز کچھ بھی نہیں ہوتا ان کے پاس. جی تو دو چیزیں, ایک تو جینیٹکس ہیں بچے میں, جو اپنے نا ماں باپ سے ان کو جینیٹکس آتی ہیں, ان کی پرسنالٹی آلریڈی فکسڈ ہوتی ہے. لیکن باقی کی جو پرسنالٹی ہے نا زیادہ وہ انوائرمنٹ سے ملتی ہے. جی ماحول سے. تو جو پیرنٹس ہیں نا وہ سب سے پہلے ان کا نا اسکول ہے بچے کا. سب سے پہلے جو ان کو سکھاتا ہے بلانے میں, ٹاک کرنے میں, واک کرنے میں, مورلز, باؤنڈریز, سب کچھ. جی تو بہت امپورٹنٹ ہے یہ جو لنک ہے نا. اچھا, تو یہ جو ہم رول ماڈلز کی بات کرتے ہیں کہ بچوں کو یہ جو فلمی کیریکٹرز ہیں, 3 گھنٹے کی مووی سے وہ بچوں کو, وہ بچے سمجھتے ہیں کہ یہ ہمارے رول ماڈلز ہیں. اس کانسیپٹ سے کس طرح سے نکالا جائے؟ پیرنٹس اور بچوں کا جو ایک فرینڈلی ماحول ہونا چاہیے وہ کس طرح سے بنایا جائے؟ اس میں آپ پیرنٹس کو کیا ایڈوائس کرنا چاہیں گی آج کل کے, کہ کس طرح سے پیرنٹس اور بچے آپس میں فرینڈز ہو سکتے ہیں؟ جی سب سے پہلے نا ہمیں انڈرسٹینڈ کرنا ہے کہ لائک ایک نا سیئنگ ہے انگلش میں, لائک مدر لائک ڈاٹر, لائک فادر لائک سن. تو فار ایگزامپل کوئی باپ بوڑھا ہو, اس کے بیڈ ہیبٹس ہوں, تو کامن ہے جو بچہ ہے وہ بھی ایسے بن جاتا ہے. لائک فادر لائک سن, جیسے باپ ہے ویسے ہی بیٹا ہو گیا. تو نا یہ ہم نے سب سے پہلے دیکھنا ہے کہ یہ جو ہے نا ہمارے جو کیریکٹرسٹکس کیا ہیں اور کیا اچھی چیزیں ہیں ہمارے کیریکٹرسٹکس میں, کیسے ہم بچہ, ہم کیسے چاہتے ہیں کہ یہ بچہ کیسے ہو, اور پھر وہ رول ماڈلنگ کرنی ہے ہم نے. جی فار ایگزامپل ہم چاہتے ہیں کہ ہمارا بچہ کائنڈ اینڈ کیئرنگ ہو, دوسرے لوگوں کی لک آفٹر کرے, پیرنٹس کو رسپیکٹ کرے. پھر ہم نے ایسے بچے کو دکھانا ہے, ہم نے اپنے اون پیرنٹس کو رسپیکٹ کرنا ہے, ہم نے کائنڈ اینڈ کیئرنگ پرسنالٹی دکھانی ہے دوسرے لوگوں کو, تاکہ جو بچہ ہے وہ بھی بڑا ہو کے ایسے بنے. بالکل. ہاں, تو ہم نے پہلے نا سوچنا ہے کہ ہم کیسے بچہ کو ہم نے کیسے گرو اپ کرانا ہے. جی تو ایسے پھر ہم نے وہی رول ماڈلنگ پھر ہم نے کرانی ہے. اچھا, یہ جو نیو پیرنٹس ہوتے ہیں اگر ہم ان کی بات کریں, وہ ان کے لیے بڑی چیزوں کو انڈرسٹینڈ کرنا بڑا مشکل ہوتا ہے کہ نیو ان کی لائف میں ایک چینج آتا ہے, بچہ آتا ہے ان کی. لیکن کچھ پیرنٹس لائک میں نے جو دیکھا ہے ماحول میں آج کل بہت گہما گہمی کا دور ہے اور لوگ پریشان ہیں, بچوں کے ساتھ تھوڑا ان کا اسٹرکٹ بیہیویئر بھی ہو جاتا ہے, حالانکہ وہ بچے کافی چھوٹے ہوتے ہیں یا وہ ان کے اپنے اندر بہت چینجز آ رہی ہوتی ہیں. ان چینجز کو کس طرح سے کنٹرول کیا جا سکتا ہے تاکہ وہ ان کی پیرنٹنگ کو اثر انداز نہ کریں؟ جی بانڈنگ بہت ضروری ہے. ایگزیکٹلی. جی کیونکہ باہر جب پھر اسکول جاتا ہے بچہ, پھر اس کے فرینڈس کا بہت انفلوئنس ہوتا ہے. جی
تو اپنا نا کیریکٹر کو اپنی فیملی میں بانڈنگ کرنی ہے, کانورسیشن ہونی چاہیے, کمیونیکیشن اسٹرانگ ہونی چاہیے فیملی کے ساتھ, پھر اوپن کمیونیکیشن ہونی چاہیے تاکہ وہ بچہ ہر چیز آپ کو بتائے. پھر آپ کو پتہ ہوئے گا کہ کیا اس کو نا رانگ انفلوئنسز تو نہیں مل رہے باہر سے. تو کمیونیکیشن بہت ضروری ہے, اور آپ کو پتہ ہونا چاہیے بچے کے فرینڈس کون ہیں, ٹیچرس کون ہیں, اسکولس کا کریکولم کیا بچوں کو بتا رہا ہے. بالکل, کیونکہ اس ماحول میں ویسٹرن سوسائٹی میں کچھ چیزیں اسلام کے خلاف بھی ہو سکتی ہیں. اسلام کو اسٹرانگ کرنا ہے, اس کے ساتھ ہم بالکل غلط نہیں جا سکتے نا. بالکل جی, تو یہ چیزیں ہیں پہلے پیرنٹ کو کرنی چاہیے, رائٹ, تاکہ پتہ ہو کہ کیا ہو رہا ہے. جیسے کہ ایک اور بڑا ایک مت ہے میں ڈسکس کرنا چاہوں گی کہ کہا جاتا ہے کہ نصیحت جو ہے وہ بڑی امپورٹنٹ ہے, وہ تربیت کا مین جو ہے تربیت اس سے ہوتی ہے نصیحت سے, جبکہ میرا پرسنل بیلیو ہے کہ جو آپ کا عمل ہوتا ہے وہ بچے کی بہترین نشو و نما اور تربیت میں اہم کردار ادا کرتا ہے. اس کے بارے میں آپ کیا کہیں گی کہ نصیحت ضروری ہے, نصیحت بنا عمل کے, یا عمل کرنا زیادہ ضروری ہے؟ دونوں کٹھے جاتے ہیں. جی, کیونکہ پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بیسٹ مینرز دکھائے تھے, تو وہ مینرز ہم فالو کریں تو اس کے ساتھ ہی ایڈوائس بھی ملے گا نا بچے کو. بالکل, ایڈوائس آپ بچے کو دیں گے تو وہ اسلام کے ساتھ لنکڈ ہوتا ہے ہمیشہ. یہ نہیں کرنا, وہ نہیں کرنا, یہ آپ زیادہ کرو, یہ تو سب کچھ اسلام کے ساتھ لنکڈ ہے. فار ایگزامپل اسلام میں ہے کہ ہم جو ہمارے پیرنٹس کو رسپیکٹ کریں اور ان کے بڑھاپے میں ان کو ہیلپ کریں, تو پھر ہم یہ ان کو دکھائیں گے تو پھر وہ ہمیں بھی ہیلپ کریں گے نا جب ہم بڑے ہوئیں گے. بالکل, بالکل ٹھیک کہا. پورا جو ایڈوائس ہے نا وہ ہمارے مذہب کے ساتھ لنکڈ ہے, اور ایک ایڈوائس پیرنٹس کو نا سب کچھ قرآن شریف میں لکھا ہوا ہے. جو لقمان تھے, ایک بہت پائس آدمی تھے, تو بیسٹ فادر تھے وہ ان کے قرآن شریف میں ان کے اوپر پورا وہ آیاز ہیں ان کے اوپر لکھے ہوئے, بیسٹ پیرنٹنگ. قرآن پاک سے زیادہ کوئی اچھی بک ہمارے لیے ہو ہی نہیں سکتی, راہ ہدایت ہمارے لیے ہو ہی نہیں سکتی. جی, چلتے ہیں ہم ناصرہ کی طرف کہ ناصرہ جو ہیں وہ کیسے کیا بنا رہی ہیں, ناصرہ کہاں تک پہنچی ہیں, اور ان سے بھی ہم پوچھتے ہیں کہ وہ کیا کہیں گی پیرنٹنگ کی اگر وہ ہماری ڈسکشن میں پارٹیسپیٹ کرنا چاہیں, اپنی اور رائے دینا چاہیں. جی ناصرہ. سب سے پہلے تو میں فنش کی طرف آؤں گی. میں نے ہیٹ آئل کیا تھا, اس کے بعد میں نے جنجر گارلک پیسٹ 1 ٹیبل اسپون ڈال کے تھوڑا سا اس کو اسٹر فرائی ٹائپ کیا تھا چکن کو, تاکہ اس کی اسمیل وغیرہ چلی جائے. پھر اس کے اندر میں نے ہول گرم مسالہ جس میں اسمال کارڈمم, بڑی کارڈمم, سنمن اسٹیک اور زیرہ اور لونگ اور کالی مرچ تھی, اس کو پھر میں نے 2-3 منٹ اس کو اسٹر فرائی کیا. اس کے بعد جو ہے میں نے اس میں ساری چیزیں ڈالیں, جو کہ پنج پورن مسالہ تھا جسے میں نے 5 مسالے ہیں, اس کو ڈال کے 1-2 منٹ دوبارہ اسٹر کرا. پھر اس کے بعد میں نے جنجر گارلک پیسٹ جو 1 ٹیبل اسپون بچ گیا تھا وہ ڈالا, کشمیری مرچ, دیگی مرچ ڈالی. میں چلی نہیں ڈالتی, اس کا کلر بھی ہوتا ہے, اس میں فلیور بھی ہوتا ہے, اس میں مرچوں کا بھی ہوتا ہے کہ آپ کتنی یوز کرنا چاہیں. اس کے بعد میں نے ہلدی ڈالی, نمک ڈالا, اور میں نے 1 اسمال میڈیم انین کا پیسٹ بنایا تھا 3-4 ٹماٹر کے ساتھ, ڈپینڈ کرتا ہے, اگر میڈیم ہے تو 3 لے لیں, چھوٹے ہیں تو 4 لے لیں. ان کا پیسٹ بنا لیا تھا, تو وہ الگ الگ نظر نہیں آئیں گے اس کے اندر. وہ ڈال کے میں نے سب کو مکس کر کے, اب میں نے آپ نے جیسے دیکھا کہ میں نے اس کو بننے کے لیے رکھ دیا ہے. کری پتہ بھی میں نے ڈالا تھا اسٹر فرائی کرتے ہوئے, 7 to 8 پتے تھے اس کے, وہ ڈالے تھے. اب جب یہ ہو جائے گی, گل جائے گی, تو اس میں ہم اسٹار انگریڈینٹ گرین پیپر جو ہے اس کو میں جولین پتلے پتلے کاٹ رہی ہوں لمبے, وہ رائٹ ایٹ دا اینڈ اس کو اندر ڈالیں گے.
زبردست, خوشبو تو بہت اچھی آ رہی ہے. امید ہے کہ ہمیں ٹیسٹ بھی بہت اچھا ہوگا, جی انجوائے کرنے کا بھی موقع ملے گا. اچھا ناصرہ, میں آپ سے بھی ایڈوائس لینا چاہوں گی کہ یہ جو ہمارے نیو پیرنٹس ہیں ان کو کس طرح سے آپ دیکھتی ہیں کہ ان کے بہت زیادہ ہائپر ہیں بچوں, ظاہر ہے ان کی بھی لائف چینج ہوتی ہے, بچہ اس دنیا میں آتا ہے, ان پیرنٹس کے لیے آپ کچھ ایڈوائس کرنا چاہیں گے؟ بالکل, یہ بات ہے کہ ہمارا اور ان کا دور سب سے پہلے تو بہت مختلف ہے, کیونکہ یہاں بہت ایڈوانسمنٹ بھی ہو چکی ہے. اب اگر ہم اپنے سے ہر چیز کو کمپیئر کریں کہ بھئی ہمارے زمانے میں تو یہ ہوتا تھا, اب یہ ہمارے زمانے میں تو موبائل نہیں تھا, اب موبائل بھی آ گیا ہے, ہمارے زمانے میں اتنی فاسٹ ٹیکنالوجی نہیں تھی جو کہ اب ہے. تو ہر تھوڑی بہت چیزیں ہیں بیسک چیزیں جسے آپ کہہ سکتے ہیں کہ بھئی کھانا پینا ہے, یا آپ چھوٹی موٹی ایڈوائس آپ ان کو دے سکتے ہیں, لیکن ہر چیز میں آپ کمپیریزن نہیں کر سکتے کیونکہ چیزیں بہت ایڈوانس ہو چکی ہیں. اور ان کو ہم اگر وہ ینگسٹر کے ساتھ بیٹھیں گے, جیسے نیولی مدر ہے, اگر اس کا 1-2 مہینے کا بچہ ہے, اب وہ اگر نیولی جو ایک اور اس کی فرینڈ ہے یا گروپ میں ہے, ان کے ابھی 2-3 مہینے کے بچے ہیں, تو وہ ڈسکس کریں گے اپنے پرابلمس کو اور اپنا سالو کرنے کی کوشش کریں گے. بھئی میرے بچے کے ساتھ یہ تھا, تمہارے بچے. اب ہم اگر اپنے ساتھ کمپیئر کریں, ہماری تو بچے بھی بڑے ہو گئے, ان کے بچے ہو گئے, تو کمپیئر نہیں کر سکتے. تو وہ ایک another گڈ تھنگ ہے کہ وہ آپس میں اسی ایج کے بچوں کے ساتھ, انہی ایج کی اپنی مدرس جو اپنی اتنی ایج کے ہیں ان کے ساتھ بیٹھ کے زیادہ ڈسکس کریں. اور یہ کہ ایڈوائس تو سب ایج میں چلتی ہے, اور خاص کر اولڈ از گولڈ والی بات ہے کہ بھئی ہم اپنی ایڈوائس اپنے ایکسپیرینس سے دیں گے, جو ہم گو تھرو ہوئے تھے. ہم نے بہت سی چیزیں سیکھیں, کچھ غلطیاں کر کے سیکھیں, کچھ لوگوں سے سیکھیں دیکھ کے, تو وہ ایڈوائس تو ہماری چلتی رہے گی. چلتی رہے گی, بالکل بالکل. اور یہ ایڈوائس جو ہے بڑی گولڈن ایڈوائس ہیں اور ہونی چاہیے ہماری لائف میں. ہمارے بزرگوں کا ساتھ جو ہے وہ ہونا چاہیے تاکہ ہم ان کی ایکسپیرینس سے بھی وہ تمام چیزیں, وہ نالج جو ہے بہت سیکھتے ہیں, ہم ان کے ایکسپیرینس سے تو بہت سیکھتے ہیں. اور بعضی چیزیں تو بہت ہی کارآمد ہوتی ہیں, جیسے بھئی اب ہم بتا رہے ہیں کہ بچے کو اس طرح کھلاؤ یا وہ پلاؤ. اب نئی ٹیکنالوجی آ گئی ہے کہ بھئی یہ چیز اتنے ہوگی. ہمارے یہاں جو ہوتا تھا 6 month onward کھانا پینا بھی شروع ہو جاتا تھا, 5 months سے بھی. لیکن وہ پھر ڈیپینڈ کرتا ہے, مساج ہے بچے کی, دیٹس سو گڈ کہ آپ مساج کریں بچے کی جب وہ چھوٹا ہے تو سوتا بھی ہے, بات دیں آپ رات کو, دیٹ از سو گڈ. تو چھوٹی موٹی چیزیں چلتی رہتی ہیں. بالکل بالکل, اور یہ دس از اے پارٹ آف لائف. بالکل. تو ہم چلتے ہیں دوبارہ ناصرہ آپ کی طرف آتے ہیں ہم. تو ناصرہ ہم بات کر رہے تھے, سدرا ہم آپ کی طرف آتے ہیں. سدرا, اب ہم بات کر رہے تھے کہ کس طرح سے ہم پیرنٹس جو ہیں بالکل ایک گڈ رول ماڈل ہو سکتے ہیں. پیشنس کتنا ضروری ہے؟ ہاں, پیشنس تو بہت ضروری ہے. اور بہت اسٹرکٹ پیرنٹنگ بھی نہیں اچھا کہ وہ جو بچہ ہے وہ آپ کو کچھ بتا نہ سکے نا. ان کا نا لسن کرنا ہے, اس کا پوائنٹ آف ویو بھی لسن کرنا ہے اور خود بھی دکھانا ہے نا. یہ رول ماڈلنگ 2 اور چیزیں بکس میں لکھے ہوئے ہیں. ایک تو ہے کوئی مسٹیک کریں گے نا تو اس کو ایڈمٹ کرنا ہے بچے کے سامنے, اور پھر بتانا ہے کہ یہ میں نے ٹھیک نہیں کیا لیکن یہ صحیح راستہ ہے. اس کے ساتھ نا بچے کو پرابلم سالونگ سکلز ملتی ہیں فیوچر کے لیے. اور پھر وہ یہ بھی اس کو پتہ چلتا ہے کہ مام رانگ بھی ہو سکتی ہے نا. اور اس کے ساتھ نا پھر اس کو سکلز ملتی ہیں فیوچر کے لیے کہ وہ کیسے پھر پرابلم سالونگ کیسے کرے. یا کوئی مسٹیک ہو تو گڈ رول ماڈل ہے کہ یہ مسٹیک تھی, میں نے نہیں ایسے کرنا کیونکہ امی کو تو ایسے ہوا تھا, ایسے ہوا تھا. بالکل, اس کو بتاؤ ایسے ایسی باتیں, تو پھر اس کو لائف سکلز ملتے ہیں بچے کو. ایک پرابلم سالونگ سکلز, آرگیومنٹس کوئی ہو تو کیسے اس کو نا سالو کرنا ہے آرگیومنٹ کو. کیونکہ جو بچے ہیں نا وہ دیکھتے ہیں کہ مام کیسے نبھا رہی ہے آرگیومنٹس کو, تو وہ ویسے ایکٹ کرتے ہیں, ویسے ریئیکٹ بالکل سیم لائک مدر لائک ڈاٹر. کوئی آرگیومنٹ ہو, کوئی پرابلمس ہوں فیملی میں, تو مام کیا کر رہی ہے, وہ ہمیشہ 100% آف دا ٹائم لگتا ہے کہ وہ لسن نہیں کر رہے,
لیکن وہ سب کچھ لسن کرتے ہیں بالکل لاشعور میں اور ان کے دیکھتے ہیں کہ مام کیا کر رہی ہے اس نا سچویشن میں. اس سچویشن میں بالکل, اور لاشعور میں وہ اپنے بات رکھ لیتے ہیں, اور ڈیفینیٹلی جب وہ زندگی میں آگے چلتے ہیں تو وہ ماں باپ کی کہی ہوئی, بزرگوں کی کہی ہوئی کوئی بھی بات جو ہے وہ انہیں یاد آتی ہے. جیسے ہم نیو پیرنٹس کی ناصرہ نے بھی بات کی ہے کہ نیو پیرنٹس جو ہے ہم ان کو یہ بتاتے ہیں کہ بچوں کے مساج کتنے ضروری ہیں, بچہ زیادہ ریلیکس ہوتا ہے. تو یہ چیزیں ہم اپنے بزرگوں سے سیکھتے ہیں, ان کی نالج سے اور ان کے تجربے سے سیکھتے ہیں. ایک اور بات میں یہاں پہ ایڈ کرنا چاہوں گی کہ جو بچے ہیں ان کا مشاہدہ جو ہے, آبزرویشن, وہ بڑی اسٹرانگ ہوتی ہے. لائک اگر ہم چھوٹے بچوں کو دیتے ہیں کوئی بھی چیز دیتے ہیں, کوئی پین پینسل دے دیں, آپ کوئی کلرز دے دیں, کوئی پینٹنگز دے دیں, تو وہ آپ کو کچھ نہ کچھ کر کے دکھائیں گے. جو آج کے ہمارے جو بچے ہیں ویری ایکٹیو, بہت اچھے, اور ان سے آپ کو پتہ لگ جاتا ہے کہ آپ کے بچے کا انٹرسٹ جو ہے وہ کن چیزوں میں ہے. تو جب آپ کو اپنے بچے کا انٹرسٹ پتہ لگ جاتا ہے تو ایز اے پیرنٹ جو ہے آپ اس کے اکارڈنگ اپنے ماحول کو اور اپنے آپ کو ڈھال سکتے ہیں, تاکہ بچہ اپنے گھر میں ہی اپنے رول ماڈلز کو جو ہے وہ تلاش کرے. ان موویز سے, ان امیجنیشن والی چیزوں سے, ٹی وی ڈراموں سے, کارٹون سے جو وہ کیریکٹر سے انسپائر ہوتے ہیں, وہ انسپریشن اسے اپنے گھر کے ماحول میں ملے, اور وہ اپنے گھر میں ایسا ماحول اور ایسا فیل کرے کہ ہاں یہ دس از دا رائٹ پلیس دیٹ آئی ایم دیئر, بیکاز وہ اس کے انٹرسٹ پہ بیسڈ ہوتا ہے. جی ایک اور ضروری بات ہے, ہم بالکل کٹ آف نہیں کر سکتے میڈیا وغیرہ سے, کیونکہ ان کے جو فرینڈز ہیں وہ بھی سب سرٹن کارٹونز دیکھ رہے ہیں. لیکن ایک اور چیز ہم پیرنٹس کر سکتے ہیں, ان کے ساتھ بیٹھو, ان کے ساتھ دیکھو, تو کوئی رانگ چیز اس میں نظر آئے تو ان کو بتاؤ یہ تو نہیں, یہ ہمارے مذہب میں نہیں ہے, یا ہمارے کلچر میں ہم ایسے نہیں کرتے, یا یہ جو اس نے کیا یہ تو رانگ ہے. فار ایگزامپل جب میں چھوٹی تھی ایک پروگرام لگتا تھا گرینج ہل, اس کا نام تھا, اسکول کا پروگرام تھا. اس میں بدتمیز بچے تھے, بدتمیز بچے, اور وہ اپنے پیرنٹس کو رول کرتے, ٹیچرز کو نا رسپیکٹ نہیں کرتے تھے. تو ایک مجھے یاد ہے میں دیکھ رہی تھی, میری امی بھی دیکھ رہی تھی میرے ساتھ, تو میری امی نے مجھے بتایا یہ بہت غلط ہے, ایسے نا ڈس رسپیکٹ نہیں کرنا چاہیے. وہ جو ٹیچرز ہیں نا وہ بہت رسپیکٹفل ہوتے ہیں, وہ اب ہم کو سب سکھاتے ہیں چیزیں, تو ان کو رسپیکٹ کرنا چاہیے. تو اس دنوں سے ہی میں نے بند کر دیا تھا اس کو دیکھنا بھی, اور پھر میں نے اپنے ٹیچرز کو اتنی رسپیکٹ دی کہ میں خود ٹیچر بن گئی. زبردست. جی اسی پوائنٹ ایگزامپل ہے رول ماڈلنگ. انسپریشن جو ہے یہی ہم بات کر رہے ہیں کہ آپ کی جو انسپریشن ہے وہ آپ کے پیرنٹس ہو سکتے ہیں, آپ کی فیملی میں کوئی بھی زبردست پرسنالٹی ہو سکتی ہے, آپ کے ارد گرد آپ کے ٹیچرز, آپ کے پرنسپل, آپ کے ڈفرینٹ پیپل جو ہیں وہ ہو سکتے ہیں. کوئی اسپورٹس مین ہو سکتا ہے جس کی کہانی آپ کو لگے کہ ہاں یہ سکسیسفل سٹوری ہے, ہسٹوریکل ہیروز ہیں, ہمارے نیشنل ہیروز ہیں, یہ سب لوگ موجود ہیں. اگر ہمارے بچے ان کے ساتھ ان کی اسٹوری سے ریلیٹ رہیں, یا ان لوگوں کے ساتھ ان کا انٹریکشن بنا رہے, جیسے کہ آپ ان کو ملواتے ہیں ان کامیاب لوگوں سے, تو ڈیفینیٹلی جو ایک قسم کی انرجی بچوں کے اندر آتی ہے, اور بچے جو ایک وائب فیل کرتے ہیں, ایک ولولہ ان کے اندر آتا ہے, وہ ان کی اگلی لائف میں ان کے بڑا کام آتا ہے. جی ایک اور بات ہے, جب آپ دیکھو کوئی گڈ رول ماڈل باہر ٹیلی ویژن پہ یا اسپورٹس میں, آپ بچے کو بتاؤ یہ تو بہت اچھی عورت ہے, میں چاہتی ہوں آپ بھی ایسے بنو. بالکل, تاکہ ان کو ایکنالجمنٹ مل جائے کہ میرے پیرنٹس نے سوچا کہ یہ اچھی پرسن ہے, تو آپ ایسے بن جاؤ. تو یہ ہے گڈ رول ماڈلنگ. خود نہیں رول ماڈل, لیکن دوسرے لوگوں کے ساتھ بھی آپ بتا سکتے ہو. جی ناصر, بچے کوئی پرابلم ہو وہ ہو, ان کو ٹائم دیں, ہاف پہ ان کو روک نہ دیں. بچوں سے ہمیشہ دوست بن کے سنیں, لیکن پیرنٹس بن کے ایڈوائس ان کو دیں. یہی بات ہم نے جیسے کی ہے کہ انٹرسٹ جو ہے بچہ آپ کو خود بتائے گا کہ آپ کا انٹرسٹ جو ہے کس چیز میں ہے, اور پھر آپ اس کے ماحول کے مطابق, اگر بچے کو سپورٹس میں انٹرسٹ ہے, آپ ان کو سپورٹس میں کافی سٹوریز ہیں جو آپ ان کے لیے ریئل ہیروز جو ہیں ان کی سٹوریز لے کر آئیں, تاکہ وہ ان سے انسپائر ہوں اور ان کے طرح بننے کی کوشش کریں. تو ایز اے پیرنٹ آپ کے لیے بہت آسانی ہوگی, اور بچوں کی ذہنی اور جسمانی دونوں نشو و نما میں بہت اہم کردار ادا ہوگا. آئی تھنک سو یہ بڑا ایک اچھا پازیٹیو چیزوں کے اوپر فوکس کریں, اور ان کا کانفیڈنس نا ہمیشہ کوشش کرنا ہے کہ ان کا کانفیڈنس اوپر کرو بچوں کا,
वो सेपरेट प्रोग्राम हमने लास्ट टाइम किया था। लेकिन उनको कॉन्फिडेंस ऐसे मिलेगा जब आप उनको ना प्रेज करेंगे, एक्नॉलेजमेंट करेंगे, अप्रिशिएशन करेंगे, एडमायर करेंगे जी। फिर वो कनेक्शन बनेगा ना बच्चों के साथ। लेकिन आप हर वक्त उनको डांटते रहेंगे तो फिर कनेक्शन नहीं बनता ना। बिल्कुल, फिर बच्चा जो है दूसरे लोगों के पास जाता है जो उसको प्रेज करेगा, फिर रॉन्ग क्राउड्स में भी जा सकता है। ये अब टीनेजर्स की बात हो रही है, आप उनको प्रेज नहीं करेंगे तो वो फिर वहाँ जाएगा जहाँ उसको प्रेज मिलेगी, रॉन्ग क्राउड्स में भी जा सकता है ना जी। तो peer pressure। जी, peer pressure एग्जैक्टली। तो ये चीज़ का एज अ पेरेंट ज़रूर ख्याल रखिए कि किस तरह से आपका बच्चा जो है किन चीज़ों से इन्फ्लुएंस हो रहा है और क्या उसके इंटरेस्ट हैं, इन सब पे ध्यान दीजिए एज अ गुड पेरेंट। और हर ज़िंदगी जो है वो सीखने का नाम है जी। हमारा प्रोग्राम चल रहा है आज पेरेंटिंग पे और सिद्रा हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत अच्छी गुफ्तगू और बहुत अच्छी एडवाइस वो हमारे पास कर रहे हैं। चलते हैं हम नासरा की तरफ, हमारी जो कुकिंग एक्सपर्ट हैं। बड़ी अच्छी खुशबू आ रही है जी। नासरा, क्या कहाँ तक पहुंची आप? बस ये मैंने उसे रख दिया था, सब मसाले वगैरह डाल के। अब आप देख रहे होंगे कि ये तकरीबन हो गई है, बस थोड़ी ड्राई करनी है क्योंकि मुझे ग्रेवी टाइप नहीं रखनी, तो थोड़ी ड्राई होगी। और राइट एट द एंड स्टार इंग्रेडिएंट्स ग्रीन पेपर वो उसमें मैं डालूंगी, तो ना थोड़ा उसको थोड़ा सा क्रंची रखूंगी, बहुत सौगी टाइप नहीं करूंगी। तो राइट एट द एंड उसके अंदर डालूंगी जब हो जाएगा। और उसको सर्व करें, आपकी मर्जी है, आप नान के साथ, रोटी के साथ, पराठे के साथ, जिसके साथ भी चाहें आप उसको सर्व कर सकते हैं। एक चीज़ अगर आप उसके अंदर मैं ये भी ऐड करना चाहूँगी फॉर द पेरेंटिंग कि हम कोई अच्छा काम करें या बच्चे अच्छा काम करें तो थैंक यू करना सिखाएं। क्योंकि हम अगर बच्चे ये नहीं ज़रूरत के बड़े बस नहीं कहेंगे, छोटे ही बड़ों को थैंक यू कहेंगे, छोटों को भी बड़ों को भी चाहिए वालिदैन को वो अप्रिशिएट करें, थैंक यू कहें बच्चे को, ताकि उनको आदत पड़े कि हाँ हमें थैंक यू कहना चाहिए, कोई अच्छा काम बड़ा करे या छोटा करे। और अगर कोई चीज़ गलत हो जाए, मिस्टेक हो जाए, तो कहा आई एम सॉरी भी कहना चाहिए, ताकि उनको इस बात की भी आदत हो कि हाँ अगर हम कोई गलत काम करेंगे तो हमें सॉरी कहना होगा, चाहे वो छोटा हमसे हो या बड़ा हो। तो ये उनकी आदत में हो जाएगा एक चीज़। बिल्कुल नासरा की बात मैनर्स है ना, मैनर्स सिखाने के लिए फिर खुद भी रोल मॉडलिंग करनी पड़ती है जी। सिद्रा, बिल्कुल नासरा आपकी बात बिल्कुल ठीक है। और मैं अपने ऑडियंस को बताना चाहूँ कि हमारी लाइव कॉल्स जो हैं वो ओपन है, आप भी हमारे साथ इस प्रोग्राम में शामिल हो सकते हैं अगर आप होना चाहते हैं। कोई ऐसी अच्छी बात, कोई ऐसी अच्छी एडवाइस जो आप हमारे इस प्रोग्राम के ज़रिए इस तमाम दुनिया को देना चाहते हैं, तो प्लीज़ हमें कॉल कीजिए, हमसे बात कीजिए और हमें बताइए, ताकि हम इस मैसेज को अगली इस प्रोग्राम के थ्रू स्प्रेड कर सकें जी। सिद्रा, हम आपकी तरफ आते हैं। बड़ी खूबसूरत बात की नासरा ने कि ग्रैटिट्यूड कितना इम्पोर्टेंट है। ये जो है, ये जो शुक्रिया कहना, ये डेफिनेटली, जैसे हम बड़े हैं और हमें अपने कल्चर का पता है, कल्चर से हम बड़े कनेक्टेड हैं, तो हम अपने बच्चों को किस तरह इस कल्चर से कनेक्ट कर सकते हैं और किस तरह से हम उनमें ये हैबिट डेवलप कर सकते हैं कि उनमें हम्बलनेस आए और वो हम्बल हो, और या वो कह लें कि आप उनमें ये थैंक यू, ग्रैटिट्यूड ज़रा ज़्यादा हो। इसके लिए पेरेंट्स को क्या करना चाहिए? वॉलंटरी काम में ये सब कुछ शामिल होता है जी, ठीक आप है। वॉलंटरी काम करो और बच्चे को शामिल करो वो वॉलंटरी काम में। फॉर एग्जांपल, आप होमलेस को फीड कर सकते हो, उसके साथ शो कर रही हो, आप केयर करती हो लोगों के, पोर लोगों की केयर करती हो, हेल्प करती हो उनकी। ये मज़हब में भी है और हम्बलनेस पैदा होती है इसके साथ। और फिर जो होमलेस है वो थैंक यू भी कहते हैं, इतना ग्रैटिट्यूड शो करते हैं वो, क्योंकि उनको पता है कि उनके पास कुछ नहीं है, तो वो भी फिर बच्चा देखता है। और ये सब चीज़ें ना गुड रोल मॉडलिंग इसके साथ ना होती है। वेरी गुड। अगेन हम अपना मज़हब देखें और प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सब काम वॉलंटरी काम किया था अपनी ज़िंदगी में। कुछ पैसा नहीं उनको मिला था, लोगों को नॉलेज बताने, ऑर्फन्स वगैरह की हेल्प करनी, सब कुछ उन्होंने खुद किया था, पैसों के अलावा कोई पैसे नहीं मिलते थे, सब वॉलंटरी काम। और आप उनकी बेटी देखो फातिमा रज़ियल्लाहु अन्हा, तो वो भी फिर वॉर्स वगैरह में हेल्प करती थी लोगों की, और उसने भी, उनकी बॉन्डिंग भी बहुत अच्छी थी। प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो आती थी अंदर फातिमा रज़ियल्लाहु अन्हा, तो उनको अपनी सीट में
बताते थे, बताते थे, उनको किस करते थे फोरहेड में. और लास्ट एंड डेज पे जब प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बीमार थे तो फातिमा ने उनकी लुक आफ्टर की थी. क्योंकि जो आप करेंगे बच्चे को वो भी फिर वो ही आपको करेंगे जब आप ओल्डर होंगे. जी, हमारा मजहब, हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनकी पूरी ज़िंदगी जो है वो इस तमाम एग्जाम्पल से भरी पड़ी है. आप कोई भी एग्जाम्पल निकाल लें, बेस्ट पेरेंट, बेस्ट पर्सन, और कोई भी ज़िंदगी में आप कहीं भी स्टक हैं और आपको समझ नहीं आ रही कि आपको ज़िंदगी में क्या स्टेप लेना चाहिए, अपने दीन को फॉलो कीजिए, अपने पैगंबर को फॉलो कीजिए, कुरान को फॉलो कीजिए. ये आपके पास पूरी राह हिदायत मौजूद है जिससे आपको पूरी गाइडलाइन मिल सकती है. जी, अगर जैसे हमने स्टार्टिंग में बताया था कि सिद्रा जो है वो स्पेशल नीड्स के जो बच्चे हैं उनकी काफ़ी इनकी डिस्कशन में उनका बड़ा जो है मेन टॉपिक है ये इनकी डिस्कशन का. यूनिवर्सिटी लेवल पे आप इस टॉपिक को डिस्कस करती आई हैं. मैं आपसे इस टॉपिक पे बात करना चाहूँगी कि उन पेरेंट्स की क्या फीलिंग्स होती हैं और उन पेरेंट्स के लिए आसानी क्या हो सकती है एज ए स्पेशल नीड्स के जो बच्चे होते हैं. उनके पेरेंट्स की डेफिनेटली रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ बहुत ज़्यादा होती हैं, जिम्मेदारियाँ बहुत ज़्यादा होती हैं और वो बड़ा इंटेंसिवली सोच रहे होते हैं और बहुत सारी चीज़ों को वो सेंसिटिवली ले भी रहे होते हैं. तो उन पेरेंट्स के साथ कोई ऐसी एग्जांपल आप हमारे साथ शेयर करना चाहें, कोई ऐसा एक्सपीरियंस जो कि आपको लगा हो बड़ा हार्ट टचिंग हो लाइफ में, कोई ऐसी बात उनके मुतालिक आप करना चाहें और उन पेरेंट्स के लिए आप कोई आसान टिप बताना चाहें. जो स्पेशल नीड्स बच्चे ना उनके साथ तो और भी ज़्यादा ज़रूरी बात है कि जो पेरेंट्स है गुड रोल मॉडलिंग करें. जी. फॉर एग्जांपल कोई ऑटिस्टिक बच्चा है तो उसके पास सोशल स्किल्स नेचुरली नहीं है, वो तो वही फॉलो करेगा जो वो देखेगा. बिल्कुल. बाहर स्कूल में कोई बैड हैबिट देखेगा वो उसको फॉलो करेगा और उसको पता भी नहीं होएगा नेचुरली कि क्यों नहीं ऐसे बात करनी. तो उसके लिए तो और भी ज़्यादा ज़रूरी है कि जो पेरेंट है यंग एज पे उसको प्रॉपर हैबिट्स दिखाए कि जब ऐसे होता है फिर ये करना है और ये बैड हैबिट है ये ऐसे नहीं करना. मैं आपके साथ बात कर रही हूँ तो आपने मुझे देखना है. शुरू से उनको ना नॉलेज मिलनी चाहिए सब्जेक्ट में. सबसे पहले ढूंढो नॉलेज, ट्रेनिंग कोर्सेज पे जाओ ये स्पेशल नीड के ऊपर, क्योंकि ये नहीं है कि नॉर्मल नहीं है. पेरेंटिंग थोड़ी डिफरेंट होती है स्पेशल नीड्स बच्चों की. तो वो जो स्पेशल नीड की कैटेगरी ऑफ नीड है ना बच्चे को, उस पे आप पूरा रिसर्च करो और पेरेंटिंग कोर्सेज पे जाओ और ट्रेनिंग कोर्सेज पे जाओ जिसके साथ आपको नॉलेज मिले वो स्पेशल नीड के ऊपर. फिर उसके ऊपर फिर आप रोल मॉडलिंग करो और कनेक्शन और भी ज़्यादा स्ट्रॉन्गर होना चाहिए स्कूल के साथ. जो स्कूल्स हैं वो टीचर्स पूरे क्वालिफाइड होते हैं सब्जेक्ट्स में, तो उनको सब कुछ पता होता है कि क्या करना है नहीं करना. आपकी जो है ना उनके साथ स्ट्रॉन्गर मीटिंग्स होनी चाहिए, फ्रीक्वेंट मीटिंग्स, स्ट्रॉन्गर लिंक्स होने चाहिए. सैंको के साथ वो जो स्पेशल नीड्स कोऑर्डिनेटर होती है स्कूल में, तो उसके साथ आप टिप्स ले सकते हो और वो आपको गाइड भी कर सकते हैं कौन से पेरेंटिंग कोर्सेज पे जाने. मैं खुद रन करती थी पेरेंटिंग कोर्सेज स्कूल में स्पेशल नीड पेरेंट्स के लिए. तो उसके साथ फिर पेरेंट्स को पेरेंटिंग स्किल्स मिलती थी कि क्या करना और क्या नहीं करना. और ख़ासकर जो स्पेशल नीड बच्चे होते हैं ना वो ज़्यादा ज़िद्दी भी हो सकते हैं क्योंकि उनका जो ब्रेन स्ट्रक्चर है ना काफ़ी रिजिड होता है. जी बिल्कुल. ज़िद्दी होते हैं, स्टबन होते हैं, तो उनके साथ ना डिफरेंट टैक्टिक्स होने पड़ते हैं और वो काइंडनेस के साथ वो सुनते हैं ज़्यादा और उनको अंडरस्टैंड कराना इम्पोर्टेंट है. ये नहीं आप कह सकते कि आपने ये करना है और वो करना है. उनको एक्सप्लेन करना है कि क्यों नहीं करना. बिल्कुल. आप ये करेंगे तो फिर ये हो जाएगा, आप ये करेंगे तो फिर ये हो जाएगा. उनको एक्सप्लेन करना है. If you do this, then this will happen.
پھر وہ انڈرسٹینڈ کرتی ہے. تھوڑا زیادہ پیشنس چاہیے اور زیادہ ایکسپلینیشن چاہیے اور بھی زیادہ. بالکل صحیح سدرا, آپ نے بہت اچھی یہ بات, کیونکہ پیشنس لیول جو ہے ان پیرنٹس میں تھوڑا زیادہ ہونا چاہیے. میں ناصرہ سے بھی اس بارے میں ضرور ایڈوائز لینا چاہوں گی. ناصرہ, آپ کچھ کہنا چاہیں گی جو اسپیشل نیڈ کے پیرنٹس ہیں؟ بالکل, میں یہ ایک بات ضرور کہنا چاہوں گی, اللہ تعالیٰ نے ان میں ایک کوالٹیز دی ہوئی ہوتی ہے, ایک دو کوالٹی بہت اسٹرانگ ہوتی ہیں ان بچوں کے اندر. آئی نو سم ون کہ اس بچی کو اسپیشل نیڈ ہے, لیکن ماشاء اللہ اس میں اتنی ہے کہ اگر آپ اس کو کسی گھر جائیں اور روڈ آپ جائیں, اس کو ایگزیکٹلی وہ سب چیزیں پتہ ہوتی ہیں. نیکسٹ ٹائم ہمیں گوگل میپ کو دیکھنا پڑتا ہے, اس کو ماشاءاللہ ایک دفعہ آپ لے جائیں, شی نوز ایوری تھنگ. ماشاءاللہ اس کی آواز اتنی عمدہ ہے جس کی کچھ حد نہیں. تو اللہ تعالیٰ نے ہر ایک کو کچھ کوالٹیز دی ہیں. اور ویسے بھی نارمل بچوں کے ساتھ ہمیں ان کے آئی لیول پہ بیٹھ کے بات کرنی چاہیے. جیسے چھوٹے بچے ہیں, اب ہم کھڑے ہو کے ان کو یوں نہیں, انہی کے لیول پہ بیٹھ کے, تاکہ آپ آئی ٹو آئی کانٹیکٹ رہے, ان کو لگے کہ ہاں ہمارے ساتھ ہی کوئی آپس میں بیٹھا ہوا باتیں کر رہا ہے. تو بہت سی ایسی چیزیں ہیں کہ انکریجمنٹ ایکچولی ان کو زیادہ چاہیے ہوتی ہے, ایسے بچوں کو خاص کر کے بھائی انکریج کیا جائے کہ واہ یو ہیو ڈن سو ویل. چھوٹی چھوٹی سی باتوں پہ ان کو انکریج کرنا چاہیے. جی, اور میرا خیال ہے کہ یہ ایڈمائر جو ہے, یہ جو آپ کہہ رہی ہیں کہ ہمیں ایڈمائر کرنا چاہیے, یہ ان پیرنٹس کو بھی کرنا چاہیے جو کہ اسپیشل نیڈس کے جو پیرنٹس ہیں یا وہ ٹیچرس جو ہیں, آئی تھنک ان کو بھی اپریشیٹ ہمیں کرنا چاہیے تاکہ وہ بھی موٹیویٹ ہوں اور وہ ان کے ساتھ زیادہ اچھی سی بانڈنگ وہ بنا سکیں. اور اللہ تعالیٰ نے تو ان کے لیے ریوارڈ سوچے کتنا رکھا ہے پیرنٹس کے لیے, کتنی محنت کر رہے ہیں ان کے ساتھ. ایزی نہیں ہوتا ایسے بچوں کے ساتھ کرنا, تو اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے ریوارڈ بھی کتنا رکھا ہوگا انشاءاللہ. جی, ایک اور ضروری بات ہے, جو کپل ہے نا وہ سیم پیرنٹنگ سٹائل ہونا چاہیے. بہت زیادہ کانفلکٹس ہوتے ہیں اسپیشلی بچوں کے ساتھ, اگر مام کچھ اور کہہ رہی ہے اور پیرنٹ کچھ اور کہہ رہے ہیں, تو پیرنٹس ایک دوسرے کے ساتھ بھی ان کو ڈسکس کرنا چاہیے کہ سیم پیرنٹنگ سٹائل ہو. کیونکہ جو بچے ہیں نا وہ کبھی کبھار اس کو فالو کرتے ہیں جو زیادہ ڈومیننٹ پیرنٹ ہوتا ہے. ان کو نا یہ سائیکولوجیکل یہ چیز ہے کہ جو سب سے زیادہ ڈومیننٹ پیرنٹ ہے نا, اس کے ساتھ وہ سوچتے کہ یہ مجھے پروٹیکٹ کرے گا, اس کا انفلوئنس زیادہ ہوتا ہے, انفلوئنس زیادہ ہوتا ہے بچے کی. تو کبھی کبھار یہ بھی ہو سکتا ہے کہ جو فادر ہے اس کا زیادہ انفلوئنس ہے گھر میں, اور پھر جو بچہ ہے نا وہ پیرنٹ جو فادر ہے نا اس کی بات وہ زیادہ دیکھے گا, اس کو زیادہ دیکھے گا کہ یہ کیا کر رہا ہے. تو امپورٹنٹ ہے کہ دونوں کپل ایک دوسرے کے ساتھ ڈسکس کریں, اور فار ایگزامپل فادر کچھ رانگ کر رہا ہے تو پھر مدر اس کو بتائے کہ یہ ایسے نہیں کرنا, وہ بچہ آپ سے سیکھ رہا ہے یہ بات. رائٹ. اور جیسے انداز فادر کا ہوئے گا نا مدر کے ساتھ, ویسے ہی وہ جو سن ہوئے گا نا وہ بڑا ہو کے ویسے کرے گا. بالکل ٹھیک. یہ تو بہت ضروری بات ہے, میں نے بہت دفعہ دیکھا ہے پیرنٹس میں ڈیفیکلٹیز ہوتی ہے ریلیشن شپ میں. آپ ان کو ٹاک کرو تو وہ کہتے ہیں میرا ڈیڈ بھی ایسے کرتا تھا, میرا ڈیڈ بھی ایسے کرتا تھا, میں نے سوچا یہ نارمل ہے نا. تو پتہ کیا امپورٹنٹ بات یہ بھی ہے کہ کبھی کبھار جو پیرنٹس آپ کے پیرنٹس کا سٹائل بھی رانگ ہوتا ہے اور آپ سوچتے ہو ایسے ہم نے بھی کرنا ہے, لیکن یہ آج کل کا زمانہ اور ہے, بچے بھی اور ہیں, ہم ڈفرینٹ کلچر میں رہ رہے ہیں, ہم بیک ہوم نہیں رہ رہے. ہم نے خود ریسرچ کرنا ہے کہ اس سوسائٹی میں کون سا بیسٹ پیرنٹنگ سٹائل ہے. رائٹ, بالکل صحیح سدرا. یہاں سے ہی میں ایک اور کویسچن آپ سے پوچھنا چاہوں گی کہ جو بچے زندگی میں جیسے کسی سے انسپائر نہیں ہوتے یا ان کو انسپریشنل کوئی سورس مہیا نہیں ہوتے, تو ان بچوں کی زندگی میں کئی ایسے پوائنٹس آتے ہیں جہاں پر وہ بالکل ہمت ہار جاتے ہیں یا ناکام ہو جاتے ہیں. ان بچوں کے ساتھ کس طرح سے ڈیل کرنا چاہیے ایز اے پیرنٹ, اور ان کو کس طرح سے اس انفلوئنس سے نکالنا چاہیے, اس ناکامی کی فیلنگ سے نکالنا چاہیے, اور ان کے ساتھ کیسے اسٹینڈ کرنا چاہیے. جو بیسٹ چیز ہے نا, آپ دیکھو ان کے انٹرسٹ کس چیز میں ہے, جی وہ تبھی موٹیویٹ نہیں ہوتے. فار ایگزامپل آپ ان کو فورس کریے کوئی اور پروفیشن میں جانے کے لیے جس میں ان کا انٹرسٹ نہیں ہے. فار ایگزامپل میڈیسن, یہ بہت کامن بات ہے ہمارے کلچر میں
Right. उनको पसंद नहीं है साइंस मेडिसिन पसंद नहीं, आप उनको फोर्स कर हैं। फिर उनकी मोटिवेशन डाउन जाती है। तो आपने ना यंग एज पे ही ना उनकी इंटरेस्ट पता चल जाती हैं और काफ़ी इंटरेस्ट जेनेटिक होती हैं जी, ठीक। काफ़ी इंटरेस्ट जेनेटिक होती हैं। तो आपको पता है क्या लेकिन यहाँ ये भी तो देखा जाता है ना, ये भी तो बड़ा कॉन्सेप्ट है कि डॉक्टर्स के बच्चे जो हैं वो डॉक्टर, पायलट के बच्चे पायलट, ये कॉन्सेप्ट ये कहाँ से आता है? ये जेनेटिक से जेनेटिक आता भी है? हो सकता है जी, जेनेटिक भी हो सकता है, लेकिन देखना चाहिए उनका इंटरेस्ट है साइंस में, या। है ना। मेरे क्योंकि हस्बैंड हर डॉक्टर बच्चा है, डिफरेंट होता है। मेरा बेटा भी डॉक्टर है, लेकिन मैंने कभी नहीं बेटा को बोला कि आप डॉक्टर बनो। उसका खुद शुरू से साइंस में उसका इंटरेस्ट था जी। लेकिन कुछ लोग बाप डॉक्टर है तो बच्चा को कोई इंटरेस्ट नहीं होता साइंस वगैरह में, तो फिर फोर्स हो जाते हैं, फिर उनका इंटरेस्ट डाउन जाता है, इंथुजियाज्म नहीं होती। तो आपने देखना उनके इंटरेस्ट कौन सी चीज़ में है, तो उसके ऊपर फोकस करना है, उसके ऊपर प्रेज करना है और उस फील्ड में आपने उसको अपॉर्चुनिटीज़ देनी है। फिर आप देखना उसका इंथुजियाज्म क्यों ना बढ़ेगा और क्यों नहीं वो मोटिवेट क्यों नहीं होएगा। जबरदस्त डिस्कशन है। नासरा कुछ कहना चाह रही हैं? जी मैं नासरा। माशाल्लाह कह रही थी, यहाँ जिस मुल्क में हम रह रहे हैं वहाँ तो इतनी ऑप्शन है अनलिमिटेड। हमारे यहाँ टिपिकल ये तरह बच्चा बस डॉक्टर इंजीनियर अकाउंटेंट एग्जैक्टली और इस मुल्क में और है क्योंकि हर जॉब में आप कोई भी जॉब कर सकते हो और रैंक्स हैं, हायर और हायर जाएंगे और पे भी बहुत ज़्यादा मिलेगी। लिमिटेड नहीं है ऑप्शंस में ना जी, बच्चों के लिए काफी बहुत ऑप्शंस है माशाल्लाह। यहाँ पे हर फील्ड के अंदर आपको खुला है, नई से नई फील्ड आप उसमें जा सकते हो, एक्सप्लोर कर सकते हो। और बहुत से बच्चे हैं जो कि फर्स्ट ईयर में वो अपना सब्जेक्ट चूज करते हैं, फिर आफ्टर फर्स्ट ईयर वो कहते हैं नहीं हमारे लिए फील्ड सूटेबल नहीं है, हम चेंज कर रहे हैं, तो वो चेंज कर लेते हैं। तो यहाँ माशाल्लाह रहकर काफ़ी फैसिलिटीज़ भी हैं उसके साथ, और मज़ेदार डिश भी तैयार हो गई है। जबरदस्त जी, खुशबू यहाँ तक आ रही है तो हम इंशाल्लाह डिश को भी इंजॉय करते हैं। एक और क्वेश्चन, मैं छोटा सा क्वेश्चन जो है वो मैं करना चाहूँगी कि जो है हम ये बात कर रहे हैं बच्चों के इंटरेस्ट की हम बात कर रहे हैं और बच्चों के लेवल की हम बात कर रहे हैं, बच्चों के साथ हम अब ये जो आजकल का टेक्नोलॉजी का दौर है, इस टेक्नोलॉजी में बच्चे और पेरेंट्स जो उनके दरमियान डिस्टेंस आ चुका है, इस डिस्टेंस को किस तरह से कम किया जाए? मैं ये नहीं कहूँगी ख़त्म नहीं हो सकता, इट्स इम्पॉसिबल, आई डोंट थिंक सो, क्योंकि उसका बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस है इन टेक्नोलॉजीज़ का बच्चों की लाइफ में, लेकिन इसको कम कैसे किया जा सकता? 3 चीज़ें, एक तो लिमिट रखो इंटरनेट टाइम पे या टेलीविज़न टाइम पे, ख़ासकर वो जो प्रोग्राम्स वगैरह हैं जिसमें कोई बेनिफिट नहीं मिल रहा बच्चे को, उसमें लिमिट करो। फॉर एग्ज़ाम्पल आप 1 घंटा देख सकते हो टेलीविज़न डिनर के पहले, फिर डिनर के बाद होमवर्क करना है। बाउंड्रीज तो बहुत इम्पोर्टेंट है बहुत जी, शुरू से। तो दूसरा ये आप कर सकते हो, अगर तो कोई अच्छी चीज़ है, फॉर एग्ज़ाम्पल वो इस्लामिक प्रोग्राम्स देख रहे हैं, नशीद्स देख रहे हैं, ऐसे करके चीज़ें, फिर ठीक है, लेकिन फिर भी लिमिट्स, ये नहीं कि पूरी लाइफ ही ओवरटेक कर ले वो चीज़ों के साथ। फिर होमवर्क करना है या कुछ और करना है, तो मॉनिटरिंग बेस्ट ये है, आप बच्चों के साथ बैठो और देखो कि वो क्या देख रहे हैं, या टेलीविज़न कोई ऐसी जगह पे हो कि आप भी वहाँ हो, किचन में फॉर एग्ज़ाम्पल जी, वो किचन में बैठ के बच्चे देखें और आप कुकिंग करो साथ साथ और उनको देखो कि क्या देख रहे हैं, फिर आप उनको ना सही वो एडवाइस भी दे सकते हैं। बिल्कुल, वो जो गैप है उनके दरमियान वो काफ़ी कम हो सकता है कि एज अ पेरेंट को पता चल जाता है कि वो किस तरह बच्चे किन चीज़ों में इन्वॉल्व हो रहे हैं या इंटरेस्ट ले रहे हैं, तो उनको एट स्टार्ट, बिल्कुल स्टार्ट में ही वो बच्चों को उन इंटरेस्ट को पिकअप कर लें और उनको एडवाइस करें, टाइमली उनसे बात करें और उनको क्लियर करें उनके माइंड को। जो बच्चे हैं कंफ्यूज ज़्यादा होते हैं, और एक्सप्लेनिंग बहुत इंपॉर्टेंट है। हमारे ज़माने में हमारे पेरेंट्स ने कहा था ये नहीं देखना, बस नहीं देखना जी, नहीं देखना, लेकिन आजकल के बच्चे ऐसे नहीं है, वो कहते हैं रीजंस चाहिए, क्यों, वाई, फिर उनको एक्सप्लेन करें कि नहीं ये जो एडवर्टाइजमेंट है ना ये अच्छी नहीं है, इसमें ना ये है, ये हमारे मज़हब के खिलाफ है, ये हमारे कल्चर में नहीं अच्छा,
एग्जाम्पल्स उनको दें, बस उनको शुरू क्लियर से। करें, उनके माइंड को ताकि क्लियर उनको mind करें, में, उनकी कन्फ्यूजन्स को दूर करें। इस बारे में मैं नासरा की भी एडवाइस लेना चाहूंगी। जी नासरा, कुछ कहना चाहेंगी कि जो टेक्नोलॉजीज हैं बच्चों के साथ, इस गैप को कैसे पेरेंट्स कम करें, इस टाइम को कैसे कम करें और उनके दरमियान तो ऐसे काम करें कि हम खुद भी पहले सीखना शुरू करें, खुद जी। भी करें और बच्चों से भी सीखें। मैं तो खुद भी अपने बच्चों से सीखती हूँ नई नई, क्योंकि भाई ये क्या हो रहा है, इसको चेंज करो, कैसे करो, क्योंकि काफी इतना फास्ट जा रहा है जिसकी कुछ हद नहीं। और फिर ये है कि हम बिल्कुल दुनिया से कट नहीं सकते, दीन और दुनिया दोनों साथ लेकर चलनी पड़ेगी। अगर हमने कट गए दुनिया से, उनको आगे चल के, ठीक है अभी तो वो हैं, आगे चल के लाइफ में उनके लिए बिल्कुल ब्लैंक हो गए, ये क्या चीज़ वो क्या चीज़। हमें दोनों को साथ लेके चलना है, रीज़न के साथ साथ लेके चलना है। मना भी करें तो साथ लेकर, और मना करने से पहले खुद रीज़न हम फाइंड आउट करें कि हम क्यों मना कर रहे हैं, क्योंकि अगर वो पूछें बच्चे कि भाई क्यों, तो हमें खुद भी तो पता होना चाहिए कि क्यों हम मना कर रहे हैं। तो वो चीज़ें हैं कि आपको साथ साथ चलना है। अच्छा नासरा, हमारे पास एक कॉलर आई हैं और उन्होंने हमें रिक्वेस्ट की है कि आपसे कहा जाए कि आप कोई डायबिटिक पेशेंट्स के लिए भी कुछ बनाना सिखाएं। हाँ हमारे बिल्कुल, इंशाअल्लाह ताला ज़रूर। आप हमें बिल्कुल, आप हमसे फरमाइश कर सकते हैं अपनी किसी तरह की भी। इंशाअल्लाह ताला मैं ज़िंदगी बखैर रही तो मैं ज़रूर उनके लिए भी, और सब हेल्दी स्टाइल भी सिखाऊंगी इंशाअल्लाह ताला। जी जरूर, ये सबसे इम्पोर्टेंट है। जी सिद्रा, और कुछ कहना चाहेंगे आप इस टॉपिक पे, और कुछ आपकी माइंड में कोई ऐसी एग्जांपल जो देना चाहें, जैसे कि स्पेशल नीड्स के बच्चे और पेरेंट्स तो आपके पास आते हैं, कोई ऐसा वाकया आपकी लाइफ में आया हो जो आपको याद रहा हो कि हाँ ये बच्चा था और इस बच्चे की लाइफ इस तरह से चेंज हुई, टाइम लिया आपने उसको देखा हो, कुछ ऐसी ऑब्जर्वेशन है आपके पास? मैंने तो एडल्ट्स भी देखे हैं जिसमें डिफ़िकल्टीज़ हैं उनके रिलेशनशिप्स में। तो अगर आप उनको पूछो, उनके लाइफ में जाओ, तो वो कॉपी कर रहे हैं वो जो उनके पेरेंट्स ने किया था। जी हाँ, तो उनको खुद भी नहीं पता कि ये गलत बात है, लेकिन फिर उनके ना हस्बैंड या वाइफ से पता चलती कि ये तो रॉन्ग है। तो फिर काउंसलिंग जाना चाहिए और देखना चाहिए, लर्न करना चाहिए कि कौन से हेल्थी पेरेंटल रिलेशनशिप्स हैं और कौन से नई अनहेल्थी पेरेंटल रिलेशनशिप्स हैं। क्योंकि हम सोचते हैं कि ये सिर्फ बच्चों की बात हो रही है, ये जब सब हम ये चीज़ें हम डिस्कस कर रहे हैं ना, वो एडल्ट लाइफ में तकन वो फिर रॉन्ग चीज़ें जाती हैं। इतना इम्पोर्टेंट है ये टॉपिक। नॉर्मल के लिए, बच्चों के लिए पेरेंट्स को, हस्बैंड एंड वाइफ को एक ही पिच पे होना चाहिए, क्योंकि बच्चों को पता चल जाता है कहाँ उनका फेवर है, और हमेशा वो ईज की तरफ जाते हैं कि ये मदर हमारा फेवर कर रही है तो हम इसको करें। तो दोनों को एक ही बात करनी चाहिए जब बच्चों से करें, ताकि उनको पता रहे कि हाँ हम पेरेंट्स हमारे एक ही पिच के ऊपर हैं। ये नहीं कि हम इनसे मनवा लेंगे, फादर के पास जाएंगे तो फादर से मनवा लेंगे। तो दैट इज़ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कि दोनों को, आप नॉर्मल बच्चों के लिए भी, कि आप एक ही पिच पे बात करें। अगर कोई बात समझानी हो बच्चे को तो दोनों इकट्ठे बैठ के तो उनको समझाओ, और ये नहीं कि बाप क्वाइट रहे और माँ सब बात कर रही है। बात भी कहे कि हाँ आपकी अम्मी ठीक कहती है। चलें, बहुत अच्छा लगा आप दोनों से मुलाकात की, और बड़ी अच्छी और बड़ी इंफॉर्मेटिव जो है हमारी गुफ्तगू रही है। तो ये था हमारा आज का प्रोग्राम, और बहुत शुक्रिया अदा करते हैं हम नासरा का इतनी ज़बरदस्त डिश के लिए, और बहुत शुक्रिया अदा करते हैं हम सिद्रा का कि सिद्रा ने हमें इतनी जो है खूबसूरत जो है एडवाइस हमें दी है और इतनी हमारे प्रॉब्लम सॉल्व की हैं। बहुत शुक्रिया आपका। इंशाल्लाह खुश रहिए, आबाद रहिए, और बहुत सारी दुआओं में हमें याद रखिए। अल्लाह निगहबान। बहुत शुक्रिया।